बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, गुर्बत इंसान से वो गुनाह भी करा लेती है जिनका नाम लेते भी इंसानियत शर्मिंदा हो जाती है। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफ़हूम ये है कि गुर्बत इंसान को कुफ्र के नज़दीक ले जाती है। मुमकिन है कि हदीस शरीफ के अल्फाज हूबहू यही हों, मगर मैंने हद दर्जा एहतियात से काम लेते हुए मफ़हूम का सहारा लिया है। यहाँ पर मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस दौर में बहुत सारे लोग हमारे मुआशरे में ही रहते हैं जो गुर्बत की वजह से बहुत परेशान हैं, और अक्सर हमारे घराने ऐसे भी हैं जिनमें गुर्बत की वजह से घरों का सुकून ख़त्म हो जाता है। हर वक्त उस घर में मातम जैसा माहौल कायम हो जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी ही कारगुजारी सुनाऊंगा जिसमें एक औरत बहुत ज़्यादा गुर्बत की वजह से परेशान थी और उसके घर में ना जाने कौन कौन सी परेशानियां आ गई थीं। चंद दिन पहले उस बहन की तफसीली ईमेल इस्लामिक टीचर को मौसूल हुई जिसमें उन्होंने वो वजीफ़ा शुरू किया था कि अल्लाह पाक ने उस अमल की बरकत से उनकी ज़िंदगी को तब्दील करके रख दिया। घर में दौलत की आमद हो रही थी। वीडियो का आगाज़ करने से कबल मेरे दोस्तों, आपको ये बात बताना बहुत ही ज़रूरी समझते हैं कि अगर हमारे चैनल की वीडियो पहली बार आप देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल इस्लामिक टीचर सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले हमारी आपसे ये गुजारिश है कि मेरे दोस्तों, आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामिक मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, यहाँ एक बात आपको बताना बहुत ज़रूरी समझते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान अजीम होता है उन बंदों पर जिनको वो अपनी याद और जिक्र की तौफीक अता फरमा देते हैं। मौजूदा नफ्सा नफसी और मादा परस्ती के दौर में ज़िक्रुल्लाह ही एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए हम ना सिर्फ आखिरत के ख़जाने जमा कर सकते हैं बल्कि अपनी दुनियावी ज़िंदगी के मसाइल भी हल कर सकते हैं। या मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक अल्लाह पाक के किसी नाम या कुरान करीम की किसी आयत अल्फाज को किसी अपने दुनियावी मकसद के लिए किसी ख़ास तादाद, वक्त या जगह और मुद्दत तक पढ़ने का नाम ही वज़ाइफ कहलाता है। वज़ाइफ का किसी दुनियावी मकसद के लिए पढ़ना खुद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से साबित है, जिसकी एक वाज़ेह मिसाल हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल किया है कि जो शख्स हर रात सूरह वाक़िया पढ़े उसको कभी फाका नहीं होगा। और इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने बेटों को हुक्म फरमाया करते थे कि हर रात इस सूरह मुबारका को पढ़ें। इंतहाई गौर करने की बात यह है कि सूरह वाक़िया पढ़ने से इंसान का गैबी फाका ख़त्म हो जाएगा। आखिर ये कैसे मुमकिन है? इसका जवाब ये है कि वजीफ़ा हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ है, जिसके बारे में शक करना ही गुनाह अजीम है, बल्कि हो सकता है कि इंसान का ईमान ही सलब हो जाए। इसलिए कि हमारी आँख, कान, ज़ुबान, दिमाग गलत देख, सुन, बोल और सोच सकते हैं, मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान हरगिज़ गलत साबित हो ही नहीं सकता। अब वज़ाइफ का असर किस तरह ज़ाहिर होता है, इसका जवाब हमारी उस बहन की ईमेल है जिसके बारे में जिक्र करना चाहता हूँ। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आपके बताए वज़ाइफ की बरकत से मैं बहुत ही ज़्यादा पुरसुकून, आराम और खुशियों में हूँ। अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला हम पर हमेशा आपका साया सलामत रखे। अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी बहन, जज़ाकल्लाह। आपको कौन कौन सी दुआएं दूँ? मेरे दिल में आपके लिए बहुत सी दुआएं हैं। आज मैं आपके बताए हुए वज़ाइफ की वजह से खुशहाल हूँ। मेरे घर से फ़िक्र ख़त्म हो गया है। मेरे घर में फ़कीरी और फाक़े और गुर्बत ने डेरे डाले हुए थे। मैं इतना तंग थी कि नहीं लिख सकती। चैन सुकून नहीं था। हर रोज़ कोई ना कोई झगड़ा होता था। दिल करता कि बच्चों और शोहर को ज़िबा कर दूं। नऊज़ बिल्लाह। शोहर से हर वक्त लड़ाई। घर में ऐसा गम होता कि जैसे कोई फौतगी हो गई हो। मुझे इतना गुस्सा होता कि कांपना शुरू कर देती।
زندگی مجھے جہنم نظر آتی تھی۔ دل کرتا تھا کہ خودکشی کر لوں، حتیٰ کہ میں اتنی مجبور ہوئی کہ اپنا گھر چھوڑ کر چلی گئی۔ لوگوں کے طعنے باتیں سننا پڑی۔ میکے میں یوٹیوب پر اسلامک ٹیچر کی ویڈیو دیکھی جو حسبنا اللہ و نعم الوکیل یا وارث یا نصیر کے متعلق بنائی گئی تھی۔ پھر اس وظیفے کو میں نے جوش جنون سے کیا۔ پھر تو اللہ کا کرم ہوا، اب اللہ مل گیا۔ رب کو پکار کر وظیفہ پڑھتی۔ میں نے اس وظیفے کو پڑھنے میں حد کر دی۔ رکاوٹیں تو آتی رہیں مگر میں نے اپنی کوشش جاری رکھی۔ اس وظیفے کا سب سے پہلا فائدہ میرے گھر سے تنگ دستی اور غربت چلی گئی۔ گویا رزق کے دروازے کھلنے لگے اور برکت دروازے توڑ کر گھر میں داخل ہونے لگی۔ ایک دن بارش ہو رہی تھی، میں نے اسی دوران وظیفے کو رو رو کر پڑھا۔ نہ جانے میری کیا کیفیت ہو گئی تھی کہ چیخیں مار مار کر وظیفہ پڑھ رہی تھی۔ صحن میں بیٹھی تھی، بارش ہو رہی تھی، آنسوں کی لڑیاں جاری تھیں اور میرے ہاتھ اٹھے ہوئے تھے اور وظیفہ زور زور سے پڑھ رہی تھی۔ اچانک مجھے محسوس ہوا کہ میرے دل کا پردہ ہٹا، جیسے کہ میرا سینہ کھل رہا ہو۔ پھر محسوس ہوا کہ جیسے میری مدد کے فیصلے اللہ رب العزت نے کر دیے ہیں۔ مجھے یوں لگ رہا تھا کہ میرا پڑھا قبول ہو گیا، میری دعائیں قبول ہو گئیں، میرے برے دن ختم ہو گئے۔ میرے گھر سے تنگ دستی، جھگڑے اور فاقے بارش اپنے پانی کے ساتھ بہا کر لے گئی۔ بس آنکھیں بند کر کے وظیفہ پڑھتی جا رہی تھی اور مجھے دماغی اور دلی سکون ملتا جا رہا تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا کہ میری ساری مصیبتیں اٹھا کر مجھ سے دور کر کے میرے دشمنوں پر ڈال دی گئی ہیں۔ جو میرے دشمن مجھ پر صبح و شام ہر روز کالا جادو کرتے تھے، مجھے پاگل کر دینا چاہتے تھے، میرے شوہر پر جادو کرواتے اور میرے شوہر مجھے اتنا مارتے کہ میرے جسم پر نیل پڑ جاتی تھی۔ مجھے ان لوگوں نے اتنا ذلیل کیا کہ میں لکھ نہیں سکتی۔ مجھے بچوں بڑوں نے بھی بے عزت کیا، مجھے پاگل کہتے تھے، کبھی میرے نام سے مجھے نہ بلایا تھا۔ مگر اس دن کے بعد حالات بدلے، میرے گھر میں برکات آئیں، رزق آیا اور سکون آیا۔ اس وظیفے سے میں نے دوستی لگا لی ہے۔ روزانہ ہزاروں کی تعداد میں دیوانہ وار پڑھتی ہوں۔ میرے شوہر نے میری قدر اور عزت کرنا شروع کر دی ہے، میرا بہت خیال رکھتے ہیں۔ بہترین کھاتی اور بہترین پہنتی ہوں۔ گھر میں نعمتیں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ جو مجھ پر ہنستے اور طعنے دیتے تھے، آج منہ میں انگلیاں رکھ کر میرا گھر دیکھنے آتے ہیں۔ الحمدللہ۔ میں نے پہلے درس میں ایک وظیفہ سنا، بس اسی کو اپنا لیا اور آج بھی وہی میرا وظیفہ ہے۔ بس یقین، توجہ اور مکمل بھروسے کے ساتھ پڑھتی ہوں اور خوب پڑھتی ہوں۔ جو مانگتی ہوں، جو چاہتی ہوں، اللہ تعالیٰ اس وظیفے کے وسیلے عطا فرما دیتے ہیں۔ محترم اسلامک ٹیچر، میرا نام اور شہر پوشیدہ رکھیں اور مخلوق خدا تک میرا یہ پیغام پہنچائیں۔ میرے دوستو، ہماری اس بہن کی یہ پہلی ای میل نہیں ہے۔ اس جیسے بہت سارے بھائیوں اور بہنوں نے الحمدللہ اسلامک ٹیچر کے بتائے ہوئے وظائف پر عمل کر کے اپنی زندگیوں کو تبدیل کر دیا ہے۔ زندگیوں میں جو رکاوٹیں تھیں، الحمدللہ وہ رکاوٹیں ہمیشہ کے لیے ان کی ختم ہوتی چلی گئیں۔ بہت سارے وظائف بظاہر دیکھنے میں چھوٹے، آسان اور مختصر ہیں، لیکن اس پر اللہ جل شانہ کی طرف سے جو اثر و ثواب اور جو فضائل و برکات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ لہٰذا جو شخص ان اعمال کو کرے گا مگر ان کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بھی بچے گا تو انشاءاللہ فضائل و برکات جلد ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن اگر کسی شخص نے ان اعمال کو تو انجام دیا مگر ان کے ساتھ ساتھ گناہوں میں مکمل پرہیز نہیں کیا بلکہ گناہوں پر جمع رہا اور رات دن گناہوں میں ڈوبا رہا اور گناہوں سے بچنے کا اہتمام اور فکر نہ کی، تو پھر وہ شخص یہ بات یاد رکھے کہ جس طرح نیک کاموں کا صلہ اجر و ثواب ہے، اسی طرح گناہوں کا بدلہ سزا بھی ہے۔ اور قرآن کریم کا واضح اعلان ہے کہ جو کوئی بھی برا عمل کرے گا اس کو اس کی سزا مل کر رہے گی، لہٰذا اس شخص کو پھر اپنے گناہوں کی سزا بھگتنی پڑے گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے اللہ، تیرا عذاب بہت سخت ہے، ہم میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ اسے برداشت کر سکیں۔ اے اللہ، تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اگر تو معاف نہیں کرے گا تو ہم ذلیل ہو کر رہ جائیں گے۔ اے اللہ، ہمیں عذاب قبر سے محفوظ رکھ۔ اے اللہ، ہمیں جہنم کی آگ سے بچا۔ آمین۔
सुम्मा आमीन। आखिर में मेरे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे।